अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जुम्मतुल मुबारक का एक ख़ास दिन, तो हम गुफ्तगू का आगाज़ हस्ब मामूल दुरूद शरीफ से करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, हमारा देश पाकिस्तान, जिसके मुतल्लिक जब भी हमें कोई अफसोसनाक खबर मिलती है तो दिल रंजीदा हो जाता है। आज उठे सुबह उठते ही जो खबर मिली वो ये कि पाकिस्तान लाहौर के अंदर 30 साला रिकॉर्ड टूट गया बरसात का। लाहौर में मुख्तलिफ जगहों पे इतना पानी खड़ा है कि आप जब ये खबर सुनेंगे तो आपका दिल जो है वो भी परेशान हो जाएगा कि एक अकलौता भाई बहनों का, जिसके वालिद की उम्र 63 साल, वो खूबसूरत मौसम देख के बरसात के बाद अपने घर के बाहर, जैसे हम बचपन में बरसात के बाद बाहर निकल के खेला करते थे पानी में, गर्म मौसम में जब इस तरह बरसात से अल्लाह ताला पानी घरों के पास ले आता है तो बच्चों का दिल करता है कि वो खेलें। और ऐसे ही लाहौर में आपको पता है कितनी आबादी है, और गर्मी के मौसम में जब बरसात इस तरह बरसे तो वो बाहर खेलने के लिए गया और खेलते खेलते बच्चों के साथ अचानक गायब हो गया। अब आप तसव्वुर करें, पानी में बंदा समझ रहा कि ये हल्का हल्का पानी है बरसात का, उसमें अचानक बंदा गायब हो जाए। 11 साल का बच्चा, वो शोर पड़ गया, बच्चों ने कहा बच्चे एकदम हमारे साथ खेल रहा था, गायब हो गया। तो उसके बाद वो उसका कोई अजीज़ भी आए, कोई चचा था शायद, उन्होंने भी आके ट्राई की जिस जगह पे, वो भी खुद तकरीबन जान बचा के बाहर निकले। हुआ क्या कि वहाँ ये जो बदबख्त अदारे हैं पाकिस्तान के, जिन्होंने वहाँ तरक्याती काम के नाम पे पैसे बनाने होते हैं, ठेके लिए होते हैं, माल नहीं मिला तो खुले गड्ढे खोद के छोड़ दिए। वहाँ भी ऐसे ही है। आप हमारे शहर रब्बा में चले गए, साल हाथ साल से गड्ढे आपको नज़र आते हैं, अच्छी खासी सड़कें उखेड़ के रख दी हैं। फ्रैंकफर्ट में सुबह बच्चों का जो स्कूल का जाने का वक्त है, उसके मनाजर आप देख रहे हैं, इलाका प्रोइंग साइन के घर देख रहे हैं। साथ बात हो रही है हमारे अपने देश की, जहाँ हम पैदा हुए बड़े हुए। वो मैं बात कर रहा था कि वो बच्चा वहाँ, ये एक वाक़या नहीं है। लाहौर के अंदर अभी तक जो इतलात हैं, 15-20 लोग जो हैं वो इन बरसात के पानी की नज़र हो चुके हैं, इस मौसम की नज़र हो चुके हैं। और ये वो हैं जो जिनका रिकॉर्ड है। कोई करंट, कल एक वीडियो आई कि बंदा एक पानी में पड़ा हुआ है, सामने उसके करीब नहीं कोई जा रहा, लाश उसकी वहाँ तैर रही है, मोटरसाइकिल उसका पास पड़ा, वहीं से गुजरा पानी में से, वहाँ करंट आ चुका था, एक जो है वो बच गया उसमें से। ये हालात हैं पाकिस्तान के। अब बात है इसका एक दूसरा रुख है। खुदा ताला की मर्जी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिलता। ये बात हम सुनते आ रहे हैं बचपन से। लेकिन एक चीज़ जो है वो तो क्लियर है कि ये जो बरसात होती है, ये जो आंधी तूफान आते हैं, ये जो बर्फ़बारी होती है, ज़लज़ले आते हैं, इसका तो कुरान मजीद में बारहा जिक्र मिलता है कि जब लोग जो हैं उनकी जो करतूतें हैं, या उनका जुल्म जो है गरीब लोगों पे, गरीब या कमज़ोर लोगों पे, जो ताकतवर लोग हैं या जो तादाद में ज़्यादा हैं, उनका जुल्म जब गरीब या कमज़ोर लोगों पे बढ़ जाता है तो बाज़ औक़ात खुदा ताला की जो क्या कहते हैं उसका जो सज़ा है उन लोगों के लिए, वो इस शक्ल में उतरती है कि जो कमज़ोर लोग हैं वो तो अपना बदला नहीं ले सकते, वो तो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन खुदा ताला जिसके हाथ में इस कायनात की कुंजी है, जब भी वो चाहे वो ये फैसला कर लेता है
کہ کمزوروں کی مدد جو ہے یا کمزوروں کا جو بدلہ ہے، جو طاقتوروں نے لی اس پہ زیادتی کی، ظلم کیا، اس کس انداز میں کس رنگ میں لینا ہے۔ لے جی اسکول سامنے آ چکا ہے، باقی باتیں آگے چلتے ہیں ساتھ ساتھ مناظر کے ساتھ۔ یہ ہم بھی ایسے ہی بھاگم بھاگ اسکول پہنچا کرتے تھے بچپن میں۔ یہ دیکھیں سائیکلوں کا انبار لگا ہوا ہے باہر بچوں کی سائیکلوں کا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح صبح کے وقت کسی بھی ملک میں آپ ہوں، کسی بھی شہر میں ہوں، جو لوگ اپنے اپنے کاموں کے لیے نکلتے ہیں یا بچے اسکولوں کے لیے، تو کتنا رش ہوتا ہے۔ کوئی لوگ اپنی صحت کے لیے جاگنگ میں مصروف ہیں، کوئی لوگ بھاگم بھاگ اپنے کاموں کے لیے سٹرگل کر رہے ہیں، کوئی اسکولوں کی طرف ہیں بچے۔ وہ دیکھیں سامنے ڈرامے بسیں بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ بات جو ہو رہی تھی وہ یہ تھی کہ خدا تعالیٰ کا جو نظام ہے اپنے کمزور بندوں کی مدد کا یا اس کا بدلے کا، وہ اس دنیا میں آپ کو گاہے بگاہے نظر آتا رہتا ہے۔ یہ دیکھیں سائیکل کے لیے انہوں نے کتنا زیادہ عوام کے لیے، لوگوں کے لیے یہ ایک رستہ باقاعدہ بنا دیا تاکہ گاڑیوں والے جو ہیں ان کے لیے یہ باؤنڈری ہے، تو یہاں سے ادھر نہیں کھڑے ہوں گے، نہیں جائے اپنی ایک خاص حد میں وہ رہ کے آگے چلیں گے۔ یہ دیکھیں اس طرح صبح کی رونقوں میں جو ہے یہ چیز جو ہے بڑی ایک حصہ ہے زندگی کا۔ بات ہو رہی تھی کہ جب کسی بھی قوم کا آپ جائزہ لیں، کسی بھی جو قرآن میں گزری ہوئی جو قومیں تباہ ہوئی ہیں، تو جو ان کے جو کرتوت تھے یا انہوں نے جو حرکات کی تھیں، اس کے بعد خدا تعالیٰ نے ان کو پہلے چھوٹی چھوٹی وارننگز کی شکل میں وارننگ ملتی رہی، لیکن پھر اس کے بعد ان کو اچانک نیست و نابود کر دیا۔ پاکستان کے اندر آج کل برسات کا موسم چل رہا ہے، اور اس برسات میں جو پانی برستا ہے اوپر سے، ابھی کل ایک ویڈیو دیکھی، وہ جو کاغان وہاں ایک سڑک سامنے نظر آ رہی ہے بالکل کلیئر، درمیان میں گلیشیئر ٹوٹ کے اس کی برف جو ہے وہ پڑی ہے اور اس نے پوری سڑک کو کور کر لیا ہے۔ جو سیاح اس سائیڈ پہ تھے وہ ادھر کھڑے ہیں دوسری، اور ان کا ہلنے کا کوئی انتظام، گزرنے کا انتظام نہیں، کیونکہ اور کوئی سڑک نہیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی بعض چیزیں ہوتی ہیں، لیکن یہ دیکھیں یہ گاڑیاں چل جی۔ بات چل رہی تھی پاکستان کی برسات کے بعد جو تباہی آئی ہے۔ ابھی یہ صرف لاہور شہر کے اندر وہ جو برسات بارش ہوئی ہے، ابھی باقی کے علاقوں میں جیسے آپ کو پتہ ہے پچھلے سالوں میں کتنا طوفان آ چکا، کتنی زیادہ خلقت ہلاک ہوئی۔ صبح کے اوقات میں اس وقت رش ہوتا ہے۔ یہ مناظر فرینکفرٹ جرمنی سے آپ دیکھ رہے ہیں۔ آج کچھ بچپن کی یادیں بھی تازہ کی۔ یاد ہے جب چھوٹے ہوتے کوئی مہمان آ جایا کرتے تھے تو اس طرح سائیکل پہ بھاگم بھاگ جاؤ جی، جلیبیاں لے آؤ، سموسے لے کے آؤ، یا پھر کوئی سودا لے کے آؤ، بالکل اسی طرح اسی انداز میں۔ وہ کئی چیزیں جب انسان میں دوبارہ ریپیٹ ہوتی ہیں تو زبردست۔ کل پھر ایک خاص جو خبر بڑی گرم رہی، وہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ایک سابقہ لیڈر جہانگیر ترین صاحب، ان کے جو بھائی عالمگیر ترین، وہ بھی کروڑ پتی، ان کی اچانک خودکشی کا معاملہ جو ہے وہ کل سے میں نے دیکھا ہے کافی زیادہ یوٹیوبرز نے اس کو مختلف اینگل سے اس کے اوپر پروگرام بنائے ہیں۔ کوئی کہتا ہے جی وہ انہوں نے خودکشی کیوں کی، عورت کو ڈھونڈ رہے ہیں جس کا ذکر ہے، کوئی ایون کہ شام کو تو بعض لیٹرز اردو میں بھی ذکر ہونا شروع ہو گیا کہ یہ انہوں نے لکھا تھا، جو جھوٹ کا منبع بالکل نظر آتا بالکل۔ دیکھیں جی کس طرح سے کام چل رہے ہیں، ورک چل رہے ہیں یہاں۔